अस्सलाम वालेकुम। मेरे मकबूज़ा पाकिस्तान में रहने वाले बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों और नौजवानों, अब जबकि इलेक्शन का टाइम बहुत करीब है और अब अ, हम लोगों ने अपने वोट का बिल्कुल सही इस्तेमाल करना है और ये हम लोगों का ये एक हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपना वोट जो है वो सही बंदे को वोट करें। अपने इदारों से एक बात मैं ज़रूर कहूँगी कि हमारे जितने भी इदारे हैं, आप लोगों को सैलरीज जो हैं हम लोग देते हैं। हम टैक्स पेयर्स के पैसों से आपको सैलरीज जाती हैं और आपने ओथ्स जो लिया है वो हमारे मुल्क की और हमारी हिफाजत का लिया है, जिसका आपने पासदारी नहीं की और आप लोगों ने जितना जुल्म करना था किया। लेकिन एक दिन, सिर्फ एक दिन, 8 फरवरी को सिर्फ ईमानदारी के साथ आप लोग अपनी ड्यूटी कीजिए और लोगों को मत रोकिए। आज भी एक लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस ने रिज़ाइन किया है। किस वजह से रिज़ाइन किया? उसकी रिज़ाइन की वजह ये थी कि उन्होंने इस सिस्टम को साफ बताया, गंदा किया कि मैं इस सिस्टम का हिस्सा नहीं बन सकता कि जिसमें इतना गंद हो, इतना झूठ हो और इस तरह की हरकतें हों। तो कोई भी नहीं, जो भी शख्स अगर किसी में मॉरल वैल्यूज़ हैं वो कभी भी इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेगा। और अब तक आप लोग जितना जुल्म ज़्यादती हम लोगों के साथ करते रहे, अब मत कीजिए। एक दिन के लिए हम लोगों को छोड़ दें, एक दिन के लिए इस मुल्क की आवाम को अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला करने दीजिए, उन्हें वोट का हक़ दीजिए। क्या मैं सब लोगों से कहूँगी कि आप लोग जब घर से बाहर निकलते हैं तो प्लीज़ डोंट टेक योर आईडी कार्ड विद यू। अपने आईडी कार्ड आप बिल्कुल साथ ना लेके जाएं, क्योंकि अब एक नई स्ट्रैटेजी हुई है। ये लोग ये कर रहे हैं कि ये लोगों के चालान के लिए रोकते हैं और ये उनके जो लाइसेंस रखने के बजाय उनके आईडी कार्ड्स ले रहे हैं। और हमें पता चला है, हमारे अपने डोमेस्टिक हेल्पर्स ने बताया कि एक एक आईडी कार्ड के ये लोग 5 से 10 हज़ार दे रहे हैं उन लोगों को उससे आईडी कार्ड लेने के लिए। तो मैं उन लोगों से भी कहूँगी कि जो अपने क्योंकि मैं जानती हूँ कि देखिए, खान साहब जितना गरीब लोगों की हमदर्दी में खान साहब ने अपने आप को बर्बाद कर लिया, खान साहब जेल में हैं, वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करे। यही वो लोग हैं जिन लोगों ने हमारी जड़ों को खोखला किया है। और ये लोग 5-5 हज़ार, पहले तो 1000-1500 के, अगर किसी के घर 7 लोग हैं तो ये तो मैं आपको हकीकत की बात बता रही हूँ कि मेरा एक ड्राइवर था एंड ही टोल्ड मी कि मेरे घर के 7 लोग हैं बाजी और मुझे 7,000 मिल रहे हैं 7 आईडी कार्ड्स के। तो मैंने कहा कि तुम्हारे पे लानत है कि तुम वो पैसे लेके तुम 5 साल के लिए अपने आप को और अपने मुल्क को गिरवी रखोगे। और यही वो लोग हैं। ज़्यादा तरस खाने की ज़रूरत नहीं है इन गरीब लोगों पे। हम लोग तरस खाते हैं, तरस खाने की ज़रूरत नहीं है। यही लोग हमारी जड़ों को खोखला कर रहे हैं। ये पैसे लेके अपने आईडी कार्ड दे देते उन लोगों को और ये वोट नहीं करते। अब फिर 5 साल तड़पते रहते हैं। तो मत तरस खाएं इन लोगों पे। फिर इन पे तरस खाने की ज़रूरत नहीं है जब ये रोते हैं कि महंगाई हो गई, ये हो गया, वो हो गया, क्योंकि एक्चुअली इन लोगों की विजन नहीं है। ये लोग सोचते हैं कि हाँ, हम ड्राइवर हैं, हम कुक हैं, कोई बात नहीं, हम सफाई करते हैं, हमारे बच्चे भी यही काम कर लेंगे। मतलब दे हैव नो मोटिवेशन। और इन लोगों की वजह से हमारा मुल्क कहाँ का कहाँ पहुँच गया। मैंने बहुत से पढ़े लिखे लोगों को देखा है, मतलब उन लोगों को से बात करके, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई और मुझे अफसोस हुआ कि इतनी ब्रेन वॉशिंग हुई है। और यहाँ पर करप्शन को करप्शन समझा ही नहीं जा रहा।
اور روز ہمارے جو جوان شہید ہو رہے ہیں، تو ایکچولی سینئرز کا جو دھیان ہے نا زیادہ، وہ پالیٹکس کی طرف آ گیا. تو اپنے جوانوں کی طرف دھیان دیں، سرحدوں کی حفاظت کریں. اور یہ جو روز اپنے جوان شہید کرا رہے ہیں، کبھی آپ کے سیکیورٹی فورسز پہ اٹیک ہو رہا ہے، کبھی ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، کبھی کچھ ہو رہا ہے، تو کائنڈلی آپ جس محکمے میں ہیں آپ ادھر کی ڈیوٹی کریں. اٹس یور ڈیوٹی ٹو پروٹیکٹ یور کنٹری، ٹو پروٹیکٹ دا پیپل آف دس کنٹری. اور آپ کو یہ زیب نہیں دیتا کہ آپ پارٹی بنیں اور آپ کسی ایک کو، آپ لوگوں نے اس ایک بدماش کو لا کے ہمارے سروں پہ بٹھا دیا ہے، اینڈ یو آر پلاننگ ٹو میک ہم پرائم منسٹر. کس ملک میں اور ہیومن رائٹ کمیشن کی، میں تو حیران ہوں کہ ہر ملک میں آپ کو پیسفل پروٹیسٹ کی کا رائٹ ہے. یہاں پر پیسفل پروٹیسٹ آپ کر ہی نہیں سکتے، اب پہ ٹیئر گیس شیلنگ ہوگی، سب ہوگی. اب وہ ہیومن رائٹس علی نہ آنٹیز نظر آ رہی ہیں، نہ کوئی نظر آ رہا ہے، کسی کا کچھ پتہ نہیں چل رہا. نہ کسی کنٹری نے کنڈیم نہیں کیا کہ پاکستان میں آپ ایک شخص کے ساتھ، ایک پارٹی کے لوگوں کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں. دس از ناٹ فیئر. اور اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ایک عالمی سازش ہے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے اور اس ملک میں کرپشن کو اور بڑھانے کے لیے. آپ جو مرضی کر لیں. دیکھیں خان صاحب ایک کاز کے لیے، ہمارے لیے خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ شخص اتنے ماہ سے اتنی تکلیف میں ہے، اور انہوں نے آج تک ہم لوگوں نے نہیں سنا کہ خان صاحب نے کوئی گلہ کیا ہو کہ ان کے ساتھ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. وہ ہمارے لیے، ہمارے بچوں کے فیوچر کے لیے، اف دیٹ پرسن از ڈوئنگ دس، تو یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہمیں خان صاحب کو انصاف دلانا ہے. اور یہ لوگ جو جھوٹے فیصلے اور جھوٹے مقدمے خان صاحب پہ کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو اس کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہونا ہے. اور اب آپ لوگوں نے سب نے ووٹ دینے جانا ہے، اور ضمیر کے مطابق ووٹ دیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے. آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے ایریا سے کون ہے، اور آپ لوگوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اس ملک میں عام آدمی کو نہ انصاف مل رہا ہے اور نہ ہی عام آدمی کی سنی جا رہی ہے. اس ملک میں صرف غنڈوں کا راج ہے. ہمارے اپنے ایریا میں جو کینڈیڈیٹ ہے، اب میں اس کا کیا نام لوں، گنڈا ہے وہ یہاں کا، ہمارے اپنے ایریا کے بندے نے، اس نے 12,000 ووٹ ہمارے ایریا سے ٹرانسفر کرائے ہیں. اسی لیے وہ ٹرانسفر کرا رہے ہیں کہ انہیں دھاندلی کرنے میں بہت ڈیفیکلٹی نہ ہو، کیونکہ جتنی زیادہ اور زیادہ سے زیادہ ووٹ دیں. ایکچولی جتنا ٹرن اوور ہوگا، جتنے زیادہ ووٹس ہم لوگ کاسٹ کریں گے، اتنے ان کے لیے مشکل ہوگا، زیادہ ان کے لیے پرابلم ہوگی کہ یہ گڑبڑ کریں. کیونکہ آپ بیلٹ پیپرز، بیلٹ باکسز کتنے کی بھر سکتے ہیں، ہے نا؟ تو پھر اتنا ہمارا ووٹ ہونا چاہیے کہ ان کو ڈیفیکلٹی ہو کہ یہ اس کو بیلٹ باکسز کو بھریں. تو اب انہوں نے یہ اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ یہ ووٹ ایک ایریا سے دوسرے ایریا میں ٹرانسفر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو کائنڈلی ووٹ وائزلی کیجیے، اور سوچئے اس چیز کو سوچئے کہ ہو از سفرنگ. خان صاحب IK is suffering for this country, for the people of Pakistan. ٹھیک ہے؟ اور اب آپ لوگوں نے ڈٹ کے اور بہت ویجیلنٹ ہو کے آپ لوگوں نے ان پہ نظر بھی رکھنی ہے، اور آپ نے ووٹ بھی کاسٹ کرنا ہے. اور کسی نے یہ نہیں سوچنا کہ ہمارے ایک ووٹ سے کیا ہوگا. یہ ایک وہ جنگ ہے جو ہم لوگوں کو لڑنی ہے، اور ایک ایک ووٹ قیمتی ہے. آپ نے اپنا ووٹ ضائع بالکل نہیں کرنا.
اللہ ہمارے خان صاحب کو سرخرو کرے اور انشاءاللہ ہم لوگ یہ جنگ جیتیں گے ضرور انشاءاللہ. اللہ ہمارے خان صاحب کا، ہمارے جوانوں کا، ہمارے کینڈیڈیٹس کا، ہمارے پاکستانیوں کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.